चिकन सुफियाना टिक्का, चिकन टेगरी, मलाई टिक्का, रोस्टेड अफगानी, फिश टिक्का। ये क्या है? पुरानी किताबों की महक बहुत अच्छी होती है। नई जनरेशन उर्दू की तरफ काफ़ी राग़िब है। बिला इम्तियाज़ मज़हब, सिख, हिंदू और दूसरे तमाम लोग, नए लड़के लड़कियां जो हैं वो उर्दू जो अंग्रेज़ी के या हिंदी के ज़रिए सीखने के लिए जो किताबें हैं वो ख़रीदने के लिए अक्सर आते रहते हैं हमारे पास। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, भारत का ये उर्दू। जब मैं आया था तो उर्दू अदब की किताबें ख़ास करके ख़वातीन नावलों में बहुत शौक़ रखती थी। अभी मैं खड़ी हूँ दिल्ली की जामा मस्जिद की गेट नंबर 1 के सामने। जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो ये समझ गए होंगे कि गेट नंबर 1 यानी कि उसके सामने की जो गली है वो खान पान से भरपूर है, यानी कि यहाँ पे लोग अक्सर चिकन और कबाब खाने के लिए आते हैं। लेकिन इस गली की ये जो पूरा मार्केट है इसकी एक हिस्ट्री रही है, यानी कि मुगल्स के पीरियड के दौरान यहाँ पे एक बाजार लगता था। वो ठीक जिस स्टेज पे मैं खड़ी हूँ यहाँ से शुरू होके ठीक लाल किले तक खत्म होता था और इस पूरे मार्केट का नाम उर्दू बाजार था। जी हाँ, यहाँ पे उर्दू का लिटरेचर जो है उसे बेचा जाता था। फिर 1857 में जब मुगल्स का दौर था और तब जब अंग्रेज़ों ने यहाँ पे हमला करा, उसके बाद ये जो लिटरेचर बेचने वाली दुकानें थी वो बंद हो गई और उसके बाद इन लोगों ने इसको खान पान की दुकानों में तब्दील किया। आइए लोगों से बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर उर्दू लिटरेचर जो है अभी किस हाल में है और किस पैमाने पे उसकी खरीदो फरोख्त हो रही है। उर्दू बाजार की जहां तक बात है तो लोग इसका नाम भूल चुके हैं। इस मिरास को जिंदा रखने की कोशिश में हम पहुंचे पुरानी दिल्ली की एक पुरानी दुकान में जिसका नाम है मकतबा जामिया लिमिटेड। ये दुकान काफी पुरानी है और इस दुकान पे हमारी मुलाकात हुई जैदी साहब से। देखिए, मेरा नाम अली खुसरो जैदी है और मैं 1978 से मकतबा जामिया से मुंसलिक हूँ और 2014 में मैं रिटायर हो गया। लेकिन उस वक्त के मैनेजिंग डायरेक्टर प्रोफेसर खालिद महमूद साहब के हुक्म पर मैं आज तक इसी इदारे से वाबस्ता हूँ। जब मैं आया था तो उर्दू अदब की किताबें ख़ास करके ख़वातीन नावलों में बहुत शौक़ रखती थी। नावल की जो सेल थी वो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अब वक्त के साथ साथ नावलों के पढ़ने वालों में कमी आई है। अब फ़िलहाल जो अदबी किताबें ख़ास करके बिकती हैं और शायरी की किताबें बिकती हैं। नावल भी बिकते हैं लेकिन कमी आई है पहले के मुकाबले में। और जहाँ तक उर्दू के सीखने का ताल्लुक़ है तो नई जनरेशन उर्दू की तरफ काफ़ी राग़िब है। बिला इम्तियाज़ मज़हब, सिख, हिंदू और दूसरे तमाम लोग, नए लड़के लड़कियां जो हैं वो उर्दू जो अंग्रेज़ी के या हिंदी के ज़रिए सीखने के लिए जो किताबें हैं वो ख़रीदने के लिए अक्सर आते रहते हैं हमारे पास। उर्दू बाजार को एक खान पान वाली जगह में मुंतकिल करना जैदी साहब को ख़ास पसंद नहीं आया। उनका कहना है कि काफ़ी साल पहले उर्दू बाजार की जो चहल पहल थी वो किसी जश्न से कम नहीं होती थी। नहीं, जब मैं आया था तो उर्दू बाज़ार होता था। मेरे देखते देखते 1978 से आज तक कमोबेश 20 दुकानें यहाँ से या तो कहीं दूसरी जगह मुंतकिल हो गई या ख़त्म हो गई। और उसकी मेन वजह यही है कि उर्दू किताबों का जो इतना अब वो कमी आई है। कुछ लोगों में जो है वो पैसे की हवस बढ़ी है। हर आदमी चाहता है उर्दू का जो ये किताबों का जो काम है वो बहुत सब्र आज़मा काम है। अब लोग ये चाहते हैं कि सुबह से शाम तक उनको सामने आ जाए कि भाई क्या मुनाफा हुआ, जबकि
کتابوں کے لیے تو سالوں انتظار کرنا پڑتا ہے، بہت صبر کا معاملہ ہوتا ہے کتابوں کے ساتھ میں۔ دیکھیں، جب ہم اردو کی بات کرتے ہیں، اردو زبان جو ہے مجھے لگتا ہے پیار کی زبان ہے، تو ابھی اکثر جو ابھی ماڈرنائزیشن ہے، ماں باپ جب اپنے بچوں سے بات کرتے ہیں تو اردو کو ترجیح نہیں دیتے، انگلش میں بات کرتے ہیں، جبکہ اردو ان کی زبان ہے۔ تو ابھی یہ جو چینج ہو رہا ہے، اس کو کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں؟ اس میں اصل میں یہ اپنے گھر کی تربیت کے اوپر انحصار کرتا ہے۔ جو جن لوگوں کا شروع سے اردو کا ماحول رہا ہے، وہ آج بھی اردو کی طرف راغب رہتے ہیں، اور ان کا گھر کا ماحول اس میں چاہے وہ ہندو گھرانے ہی کیوں نہ ہو، جو اردو کے ماحول میں جن لوگوں نے آنکھیں کھولی ہیں، اور تو وہ اردو سے دلچسپی رکھتے ہیں۔ اب یہ اردو دیکھیے، جہاں تک زبان سکھانے کا تعلق ہے تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ آپ بہتر سے بہتر انگریزی پڑھیے، دوسری زبانیں پڑھیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اردو سے اپنا ناطہ برقرار رکھیں، اپنے گھروں میں اردو پڑھائیں۔ اب عام طور پہ دیکھا یہ گیا ہے عملی طور پہ کہ جو ہمارے جو اردو سے متعلقہ لوگ ہیں، پروفیسر ہیں، لیکچرر ہیں، تو وہ اپنے بچوں کو اردو نہیں سکھاتے۔ ان کے گھروں میں نہ کوئی اردو اخبار آتا ہے، نہ کوئی رسالہ آتا ہے۔ وہ صرف اسٹیج کے اوپر اس لیکچر دیتے ہیں، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ اب دلی میں کئی یونیورسٹی ہیں، اس میں اردو کے شعبے بھی ہیں، لیکن یہاں آنے والوں میں ایک عام آدمی زیادہ ہوتا ہے، اوسط درجے کا آدمی زیادہ ہوتا ہے بنسبت لیکچررز یا پروفیسرز کے۔ زیدی صاحب کی شکایت سن کر من اداس ہوا۔ اردو زبان محبت کی زبان ہے، اگرچہ اردو لٹریچر کو کم پڑھا جاتا ہے، لیکن زیدی صاحب کا تجربہ کہتا ہے کہ اردو کا مستقبل روشن ہے۔ اردو کی اپنی جو شیرینی ہے وہ قائم رہے گی، اور اردو سے جن لوگوں کو بھی شغف ہے وہ اپنی جگہ رہے گا۔ اردو ختم ہونے والی چیز ہے ہی نہیں۔ اور جہاں تک اداروں کا سوال ہے، اگر اردو بازار سے بہت سی دکانیں ختم ہو گئی تو ساتھ ہی دوسرے کئی بڑے ادارے قائم ہو گئے اردو کے۔ مثال کے طور پہ عرشیہ پبلیکیشنز ہے، ایم آر پبلیکیشنز ہے، ایجوکیشنل پبلشنگ ہاؤس ہے، اور اس کے علاوہ بھی کئی ادارے ہیں جو کام کر رہے ہیں اور کتابیں بھی چھاپ رہے ہیں۔ تو کتابیں بک رہی ہیں نا، جبھی تو چھاپ رہے ہیں۔ پرانی دلی کی گلیوں میں یہاں کی تہذیب اور یہاں کی وراثت روزمرہ کی زندگی میں جھلکتی ہے، اور اس لیے اردو روایت کو زندہ رکھنے کی صلاح زیدی صاحب نے نوجوانوں کو بھی دی۔ دیکھیے، آپ پڑھیے کچھ بھی، آپ ڈاکٹر بنیے، انجینئر بنیے، کچھ بھی بنیے، لیکن اردو کو اپنی زندگی سے الگ مت کریے، کیونکہ اردو ایک مکمل تہذیب کی زبان ہے۔ تو اردو کو اگر ہم اپنے ساتھ لے کے چلیں گے تو ہمارے بولنے سے، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے معلوم ہوگا کہ ایک شائستگی کیا چیز ہے۔ ہماری زبان سے جو نکلے ہوئے جملے ہوں گے، اس کی مٹھاس خود دوسرے کو متوجہ کرے گی اور اپنی طرف کھینچے گی۔ لوگ آپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی مانیں گے آپ کی شخصیت کو کہ ہاں آپ ایک شائستہ زبان بول رہے ہیں، ایک اچھی زبان بول رہے ہیں۔ اگرچہ اردو لٹریچر کی خرید و فروخت کم ہوئی ہے، لیکن زیدی صاحب کا نظریہ کہتا ہے کہ ادب ایک روشنی ہے، اور روشنی کبھی ختم نہیں ہوتی۔